अस्सलामुअलैकुम। पाकिस्तान में इस शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज़ की घड़ियों में सुबह के 10 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज़ होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद हमीद। जैसा कि आप देख रहे हैं, फेसबुक लाइव पर हम आपके सामने हैं और वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज़ शो जारी रहेगा। तो आगाज़ करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। पाकिस्तान ने हाल ही में बरतानवी अखबार फाइनेंशियल टाइम्स को दिए गए पाकिस्तान के मुशीर सनत तिजारत अब्दुल रज़्ज़ाक़ दाऊद के उस इंटरव्यू पर अपोजिशन जमातों की भरपूर तनकीद शुरू हो गई है, जिसमें उनके हवाले से कहा गया था कि CPEC मुआहदों में पाकिस्तानी कंपनियों को नुकसान पहुंच रहा है और चीनी कंपनियां नाजायज़ फ़ायदा उठा रही हैं। हुकूमत पाकिस्तान ने इस खबर की तरदीद की है। शिमाली अफगानिस्तान में तालिबान ने तुर्कमानिस्तान की सरहद के नज़दीक इंतहाई अहम ज़िले पर कब्जा कर लिया है और एक सूबाई दारुल-हुकूमत के लिए ख़तरा पैदा कर दिया है। मुतादिद हमलों में दर्जनों अफगान फौजी हलाक हो चुके हैं। सोमालिया के दारुल-हुकूमत मोगदिशु में ज़िले हेडक्वार्टर पर एक कार बम धमाका हुआ है, जिसमें कम से कम 6 अफराद हलाक और 16 जख्मी हो गए हैं। अमरीका के मगरबी साहिल पर शिमाली कैलिफोर्निया में जंगलों की आग ने 16,000 हेक्टेयर से ज़्यादा इलाके को जला डाला है और एक मरकजी शाहराह को इतवार के रोज बंद कर दिया गया है। सूडान के दारुल-हुकूमत खर्तूम में गैर कानूनी तौर पर स्मगल किए जाने वाले 94 अफराद को बचा लिया गया है, जिसमें से 85 कम उम्र हैं और कुछ 10 साल से भी छोटे हैं। अमरीकी मंगल के रोज 11 सितंबर सन 2001 को दहशतगर्द हमलों की 17वीं बरसी मना रहे हैं, जिसमें 3000 अफराद हलाक हुए थे। फ्रांस में पुलिस ने उस शख्स को हिरासत में ले लिया है जिसने इतवार देर गए दारुल-हुकूमत पेरिस में चाकू के वार करके 7 अफराद को जख्मी कर दिया था। और इराक के मगरबी शहर बसरा में नाकाफी शहरी सहूलतों, बेरोजगारी और बदउनवानी के खिलाफ एहतजाजी मुजाहरों में 12 अफराद हलाक हो गए हैं। मिस्र की एक अदालत ने 75 अफराद, जिनमें अख्वानुल मुस्लिमून के रहनुमा भी शामिल हैं, मौत की सजा जबकि 47 दीगर अफराद को उम्र कैद की सजा सुनाई है। अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने धमकी दी है कि वो चीन की 267 अरब डॉलर मालियत की मजीद दरामदी अशिया पर महसूलात लगा देंगे। और सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि शिमाली कोरिया की तरफ से ये बयान इंतहाई मुस्बत है कि शिमाली कोरिया ने अपनी ताज़ा तरीन फौजी परेड में मिसाइलों का मुजाहरा नहीं किया जो अमेरिका पर हमले की सलाहियत रखते हैं। और स्वीडन के इतवार के रोज होने वाले पार्लिमानी इंतखाबात के नताइज से जाहिर होता है कि यूरोप की आज़ाद अक़वाम अब दाएं जानिब फैसला कुन मोड़ ले रही हैं। ये 3 शह सुर्खियां, तफसील चंद लम्हे बाद। जैसा कि हमने आपको शुरू में खबर दी कि पाकिस्तान में हाल ही में बरतानवी अखबार फाइनेंशियल टाइम्स को दिए गए पाकिस्तान के मुशीर सनत तिजारत अब्दुल रज़्ज़ाक़ दाऊद के उस इंटरव्यू पर अपोजिशन जमातों की भरपूर तनकीद शुरू हो गई है, जिसमें उनके हवाले से कहा गया था कि CPEC मुआहदों में पाकिस्तानी कंपनियों को नुकसान पहुंच रहा है और चीनी कंपनियां नाजायज़ फ़ायदा उठा रही हैं, लिहाजा CPEC मंसूबों को 1 साल के लिए रोक देना चाहिए। हुकूमत पाकिस्तान ने इस खबर की तरदीद की है और हमारे पास इस वक्त जनाब अब्दुल रज़्ज़ाक़ दाऊद के इंटरव्यू का एक हिस्सा मौजूद है, सुनवाते हैं आपको। We have to move very quickly and also do things which are in our interest. और मुस्लिम लीग नून के शहबाज शरीफ का कहना था कि CPEC के नतीजे में पाकिस्तान की जो माशी तरक्की है और इस खत्ते में खुशहाली और रोजगार और एक्सपोर्ट्स, हमारी जो इंडस्ट्रियल प्रोग्रेस, हमारी जो एग्रीकल्चरल जो प्रोडक्शन और फिर हमारे हाई वैल्यू एडेड जो हमारी जो आइटम्स हैं उसमें बेपनाह इजाफा होगा, पाकिस्तान को बेपनाह फ़ायदा होगा। तो मैं समझता हूँ कि CPEC पाकिस्तान के लिए एक अल्लाह ताला के फजल करम से एक तोहफा है और कुफरान नेमत नहीं करना चाहिए। अपोजिशन लीडर मुस्लिम लीग नून के शहबाज शरीफ की गुफ्तगू का एक हिस्सा आपने सुना। इस बारे में एक मुकम्मल रिपोर्ट भी हमारे पास है जो कुछ देर बाद हम आपको सुनवाएंगे। अब कुछ मज़ीद खबरें। शिमाली अफगानिस्तान में तालिबान ने तुर्कमानिस्तान की सरहद के नज़दीक इंतहाई अहम ज़िले पर कब्जा कर लिया है और एक सूबाई दारुल-हुकूमत के लिए ख़तरा पैदा कर दिया है।
متعدد حملوں میں درجنوں افغان فوجی ہلاک ہو چکے ہیں۔ پچھلے 3 روز کے دوران باغیوں میں ملک بھر میں جنگی میدانوں کے حملوں میں اضافہ کر دیا تھا اور افغان قومی فوج اور سیکورٹی فورسز کے 80 اہلکار ہلاک کر دیے ہیں، جن کی تربیت امریکی فوج کر رہی تھی۔ عہدیداروں نے پیر کے روز بتایا کہ طالبان جنگجوؤں نے جوزجان صوبے میں کمیاب ضلع پر حملہ بول دیا اور کئی اطراف سے داخل ہو کر رات گئے اس پر قبضہ کر لیا۔ صوبائی پولیس کے سربراہ جنرل فقیر محمد نے وائس آف امریکہ کو بتایا کہ حکومتی فورسز علاقے میں پیچھے ہٹ گئی ہیں تاکہ مزید انسانی ضیاع کو روکا جا سکے۔ صومالیہ کے دارالحکومت موگدیشو میں ضلعی ہیڈ کوارٹر پر ایک کار بم دھماکہ ہوا ہے، جس میں کم از کم 6 افراد ہلاک اور 16 زخمی ہو گئے ہیں۔ عہدیداروں اور عینی شاہدوں کا کہنا ہے کہ پیر کے روز یہ دھماکہ موگدیشو کے ہودان ضلع کے صدر دفتر پر ہوا اور عمارت کو شدید نقصان پہنچا۔ خبر رساں ادارے اے ایف پی سے باتیں کرتے ہوئے پولیس آفیسر ابراہیم محمد کا کہنا تھا کہ یہ دھماکہ بہت بڑا تھا۔ الشباب عسکریت پسندوں نے اپنے ساتھی سوشل میڈیا اکاؤنٹس کے ذریعے اس حملے کی ذمہ داری قبول کر لی ہے۔ امریکہ کے مغربی ساحل پر شمالی کیلیفورنیا میں جنگلوں کی آگ نے 16,000 ہیکٹر سے زیادہ علاقے کو جلا ڈالا ہے اور ایک مرکزی شاہراہ کو اتوار کے روز بند کر دیا گیا۔ شاہراہ کے دونوں جانب آگ کے باعث ٹرکوں کے داخلے کو بند کر دیا گیا۔ کم از کم 5 ٹرک آگ کی لپیٹ میں آ گئے۔ عہدیداروں کا کہنا ہے کہ بدھ کی شام لگنے والی یہ آگ انسانی غلطی کا شاخسانہ تھی، لیکن انہوں نے یہ واضح نہیں کیا کہ یہ آتش زدگی کا واقعہ تھا یا محض ایک حادثہ تھا۔ یہ آگ اس جگہ کے قریب لگی ہے جہاں چند ہفتے قبل کار میں لگنے والی آگ سے 8 افراد ہلاک اور 1000 گھر تباہ ہو گئے تھے۔ سوڈان کے دارالحکومت خرطوم میں غیر قانونی طور پر اسمگل کیے جانے والے 94 افراد کو بچا لیا گیا ہے، جن میں سے 85 انتہائی کم عمر ہیں اور کچھ 10 سال سے بھی چھوٹے ہیں۔ بین الاقوامی پولیس تنظیم انٹرپول نے آپریشن ساویان میں جو 26 اگست سے 30 اگست تک کیا گیا اسمگلروں کے نیٹ ورک کو توڑ دیا ہے۔ 12 عورتوں اور 2 افراد کو گرفتار کر لیا گیا ہے اور $20,000 قبضے میں لے لیے گئے ہیں۔ انٹرپول کا کہنا ہے کہ بچ جانے والے افراد کا تعلق چاڈ، عوامی جمہوریہ کانگو، ایریٹریا، نیجر، سوڈان اور جنوبی سوڈان سے ہے۔ امریکہ بھر میں لوگ منگل کے روز 11 ستمبر سن 2001 کو دہشت گرد حملوں کی 70ویں برسی منا رہے ہیں، جس میں 3000 افراد ہلاک ہو گئے تھے۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ شانکسویل پینسلوینیا میں 9/11 کی یادگار پر ایک تقریب میں شرکت کریں گے، جہاں یونائیٹڈ ایئر لائنز کی فلائٹ 93 اس وقت تباہ ہو گئی تھی جب اس کے مسافروں نے جہاز اغوا کرنے والے دہشت گردوں پر قابو پا لیا تھا۔ دارالحکومت واشنگٹن میں پینٹاگون میں عمارت کے اندر حملے سے ہلاک ہونے والوں کے لواحقین کے لیے خصوصی سروس منعقد ہوئی اور نیو یارک میں گراؤنڈ زیرو میں سینکڑوں لوگ جمع ہوئے جو اس حملے میں ہلاک ہونے والوں کو خراج پیش کر رہے ہیں۔ فرانس میں پولیس نے اس شخص کو حراست میں لے لیا ہے جس نے اتوار دیر گئے دارالحکومت پیرس میں چاقو کے وار کر کے 7 افراد کو زخمی کر دیا تھا۔ اطلاعات کے مطابق اس حملے میں زخمی ہونے والوں میں 2 برطانوی سیاح بھی شامل ہیں۔ خبر رساں ادارے رائٹرز نے ایک عدالتی ذرائع کے حوالے سے بتایا ہے کہ تاحال اس بات کے کوئی شواہد نہیں ملے ہیں کہ یہ ایک دہشت گرد حملہ تھا۔ اطلاعات کے مطابق زخمی افراد میں سے 4 کی حالت تشویشناک بتائی جاتی ہے۔ مصر کی ایک عدالت نے 75 افراد جن میں اخوان المسلمین کے رہنما بھی شامل ہیں ان کو موت کی سزا جبکہ 47 دیگر افراد کو عمر قید کی سزا سنائی ہے۔ ان پر سن 2013 میں اخوان المسلمون کی جانب سے دیے گئے دھرنوں کے کیمپوں کو منتشر کرنے کے دوران خونریز جھڑپوں کا الزام ہے۔ تاہم یہ سزائیں حتمی نہیں جن پر اپیل ہو سکتی ہے۔ اور امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے دھمکی دی ہے کہ وہ چین کی $267 ارب مالیت کی مزید درآمدی اشیاء پر محصولات لگا دیں گے، جس کے بعد عملی طور پر چین سے درآمد کی جانے والی ہر چیز ٹیکسوں کے دائرے میں آ جائے گی۔ یہ تھیں وہ خبریں جو فیس بک لائیو پر ہم نے آپ کے لیے پیش کی۔ ویب سائٹ اور ریڈیو پر ہمارا یہ شو جاری ہے۔ ہمارے ساتھ رہیے گا۔ فیس بک لائیو سے اجازت لیتے ہیں۔ اللہ حافظ۔